हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। आज के इस वीडियो में मैं आप तमाम दोस्त अहबाब के साथ हमारे नौजवानों और यंगस्टर्स में पाए जाने वाले एक बहुत बड़े कॉमन प्रॉब्लम मैस्टरबेशन यानी मुश्त ज़नी के हवाले से बात करूंगा। ये इतना बड़ा मसला है कि इसके हवाले से मैं समझता हूं कि हमारे जितने भी यंगस्टर्स और नौजवान हैं उनकी ऑलमोस्ट अक्सरियत इसकी शिकार नज़र आती है, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा नौजवान कॉल और मैसेजेस करके अपना ये मसला बताते हैं कि हकीम साहब हम भी इस बुरे आदत के शिकार हैं, हम इसे छोड़ना चाहते हैं और इससे जो हमारे जिस्म को नुकसानात हुए हैं हम चाहते हैं कि हम उसका इलाज करें और हम दोबारा अपने बेहतरीन सेहत की तरफ लौट आएँ। तो देखें मुश्त ज़नी क्या है। मुश्त ज़नी अपने हाथों से मनी खारिज करके यानी अपने आप को डिस्चार्ज करके अपने जिनसी ख्वाहिश पूरा करने को मुश्त ज़नी, खुद लज्जती, हैंड प्रैक्टिस और मैस्टरबेशन कहते हैं। और ये चूँकि एक बड़ा कंट्रोवर्शियल टॉपिक रहा है, इसके बारे में कुछ डॉक्टर्स और रिसर्च साइंटिस्ट ये भी बताते हैं कि ये इससे जिस्म को कोई नुकसान नहीं होता और इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसके बारे में ऐसी बातें मशहूर हैं, लेकिन अतिब्बा किराम और उलमा किराम का ये मुत्तफ़िक़ा राय है कि मुश्त ज़नी एक इंतहाई कबीह, हराम और बुरी आदत है, और मैं भी इस राय को मानता हूँ। इसके हवाले से बहुत सारे मिथ्स और मिसकंसेप्शंस मौजूद हैं, उनको डिस्कस करके टाइम ज़ाया नहीं करता। लेकिन ये बात तय है कि देखिए हमारे जिस्म में दो किस्म की कमज़ोरियाँ पैदा होती है। एक होती है फिज़िकल वीकनेस और दूसरी होती है सेंट्रल यानी साइकोलॉजिकल और न्यूरोलॉजिकल वीकनेस। तो देखिए एक तरह की जो फिज़िकल वीकनेस है तो वो तभी हमारे जिस्म में मतलब फिज़िकल वीकनेस से जो अमराज और मसाइल पैदा होते हैं तो वो तभी पैदा होते हैं कि जब हमारे जिस्म में किसी किस्म के न्यूट्रिशंस की कमी हो जाए, यानी विटामिन की, मिनरल्स की, कार्बोहाइड्रेट्स की, प्रोटीन की, इस टाइप की मतलब न्यूट्रिशन की अगर कमी हो जाए तो हमारे जिस्म में कुछ अमराज और मसाइल पैदा हो सकते हैं। या अगर किसी किस्म की इंजरी या कोई एक्सीडेंट वग़ैरह हो जाए तो उससे जो तकालीफ़ पैदा होती हैं या अमराज पैदा होते हैं, तो एक तो वो सूरत है। और आखिरी जो सूरत है तो वायरसेस और बैक्टीरिया की वजह से अगर हमारे जिस्म में किसी किस्म के इन्फेक्शंस हो जाए और उनसे जो अमराज और मसाइल पैदा होते हैं तो मुश्त ज़नी से इस किस्म के कमज़ोरियाँ हमारे जिस्म में डायरेक्टली पैदा नहीं होते। मिसाल के तौर पे कोई बंदा अगर चंद माह या कुछ अरसे तक मुश्त ज़नी का शिकार रहे और फिर उसके बाद वो तौबा करके उसे छोड़ दे तो उसके जिस्म में इस टाइप के अमराज तो मुश्त ज़नी करने से पैदा नहीं होते। मिसाल के तौर पे अगर बंदा मुश्त ज़नी करे तो डायरेक्टली उसे बुखार हो जाएगा, उसके जिस्म में दर्दें आ जाएंगी, उनके मैदे में मसले या प्रॉब्लम शुरू हो जाएंगे। तो इस तरह की कोई चीज़ें नहीं होती। लेकिन मैस्टरबेशन क्या करती है कि वो हमें साइकोलॉजिकली और न्यूरोलॉजिकली हिट करती है। हमारा नर्वस सिस्टम जो है ना वो एक तरह से थकने लगता है और उसका इम्पेक्ट क्या होता है कि उसका इम्पेक्ट हमारे बॉडी के ऑर्गन्स और जितने भी सिस्टम्स हैं उन पर पड़ता है, जैसे हमारे दिल, दिमाग, जिगर, मैदे और जो हमारे मसल्स हैं, तो उसके ऊपर उसका असर पड़ता है और इसकी कारकर्दगी मुतासर हो जाती है। मैं आपको मुख्तसरन समझाने की कोशिश करता हूँ कि मुश्त ज़नी के लंबे अरसे तक मुश्त ज़नी के शिकार नौजवानों में सर चकराना, हाफ़ज़े की कमज़ोरी यानी मेमोरी वीकनेस, गुस्सा बढ़ जाना उनमें, चिड़चिड़ापन, बेचैनी, घबराहट, इसी तरह आंखों के गिर्द सियाह हल्के, चेहरे का रंग फीका पड़ना, जिस्म कमज़ोर महसूस होना, मैदे की गैस, तेज़ाबियत, भूख की कमी, कब्ज़, इसी तरह थकावट, सुस्ती उनके जिस्म में होती है। तो इस तरह के मसाइल जो है ना वो जिस्म में पैदा हो जाते हैं और इसके साथ कुछ दूसरे मसाइल भी पैदा हो जाते हैं, जैसा कि मतलब कॉन्फिडेंस की कमी हो जाती है, बंदा किसी महफ़िल में नहीं बैठ सकता, तन्हाई पसंद हो जाता है, उसके दिमाग में हर वक्त जो है ना जिनसी ख्वाहिशात का गलबा रहता है। वो थोड़ी देर तन्हाई में बैठता है तो मोबाइल उठाता है या इंटरनेट की तरफ, लैपटॉप की तरफ जाता है तो वो मतलब पोर्न वग़ैरह के वीडियोज़ और दूसरे मटेरियल वो देखने लगता है और फिर वो मैस्टरबेट कर जाता है। तो ये एक तरह से एडिक्शन हो जाती है, जिस तरह सिगरेट नोशी या दूसरे तंबाकू नोशी की जो आदत बुरी लग जाती है इंसान को, तो इसी तरह ये एक बुरी आदत उसकी बन जाती है। और फिर क्या होता है कि स्टेमिना की कमी हो जाती है, दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, पढ़ाई की तरफ जो है ना वो फोकस नहीं रहता, दिमाग हर वक्त मतलब मुंतशिर और डिस्ट्रैक्टेड रहता है, क़तरे आते हैं उनको, अपना आप जो है ना अपना जिस्म और अपने जो जिनसी ताकत है वो उसे कमज़ोर महसूस होती है। और चूँकि
برائی تو یہ اتنی بڑی ہے کہ اس کی بہت ساری صورتیں اور شکلیں ہوتی ہیں۔ مثال کے طور پہ فون پہ وہ باتیں کرنے لگتا ہے، کہیں نہ کہیں اس کی یاری نکل آتی ہے، کبھی انٹرنیٹ پہ کوئی دوستی لگا لیتا ہے، پھر کیا ہوتا ہے کہ فون پہ بات کرتے ہوئے بھی اسے قطرے آتے ہیں، پھر وہ اس سے بھی پریشان ہو جاتا ہے کیونکہ مینٹلی وہ پہلے سے ڈسٹریکٹڈ اور ڈپریس ہوتا ہے۔ تو اس کا امپیکٹ کیا ہوتا ہے کہ اسے جب وہ فون ویڈیوز دیکھتا ہے یا مطلب اس طرح کی میٹیریل دیکھتا ہے یا اس طرح کی گفتگو کرتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ اسے اپنا عضوی تناسل اور پینس بھی چھوٹا لگنے لگتا ہے، وہ کمزور اور پتلا لگنے لگتا ہے، اور رفتہ رفتہ کیا ہوتا ہے کہ جسمانی کمزوریاں اس کی جسم میں آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے پھر وہ جنسی اور مردانہ کمزوریوں کے مسائل کا بھی شکار ہو جاتا ہے۔ تو دیکھیں بہت سارے ایسے مسئلے ہوتے ہیں نوجوانوں کے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی جو شادی شدہ نوجوان اور مرد میرے پاس آتے ہیں تو وہ بھی مطلب جب اپنی مردانہ کمزوریوں کے حوالے سے مطلب علاج کے لیے میرے پاس آتے ہیں تو وہ ضرور یہ بتاتے ہیں کہ حکیم صاحب ہم نے شادی سے پہلے بہت زیادہ مشت زنی کر رکھی ہوئی ہے۔ تو چونکہ مشت زنی ایک ایسی، کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ مشت زنی ایک ایسی غلط عادت ہے کہ جو شادی شدہ نوجوان ہیں ان کو مردانہ کمزوری کسی اور وجہ سے ہو جاتی ہے، لیکن وہ خود کو اسی پہ جو ہے نا ندامت اور شرمندگی کا شکار محسوس کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ غلط حرکت بھی بہت زیادہ کی ہوئی ہوتی ہے۔ تو لہٰذا میرا آپ کو نصیحت یہی ہے کہ آپ یہ مان لیں اور یہ طے کر لیں کہ یہ ایک انتہائی بری عادت ہے، آپ اس کے شکار ہیں، آپ اس سے توبہ کر لیں، ایک نیک اور بہترین عالم کا صحبت اختیار کر لیں اور اپنے علاقے کے کسی اچھے قابل اور کوالیفائڈ حکیم کے پاس جائیں، ان کو اپنے یہ مسائل کھل کر بتائیں، وہ آپ کو میڈیسن بھی دے گا، آپ کی رہنمائی بھی کرے گا اور آپ کا علاج بھی کر دے گا۔ یہاں پر کچھ نوجوان مجھے یہ بتاتے ہیں کہ حکیم صاحب ہمیں کوئی قابل اور بہترین حکیم معلوم نہیں ہے، یا ہمارا کسی حکیم پہ اعتبار نہیں ہے، یا ہمیں شرم آتی ہے، ہم کسی حکیم کے پاس جا کر اس سے کھل کر جو ہے نا اپنے مسائل نہیں بیان کر سکتے جس طرح کھل کر ہم آپ کے ساتھ یہ واٹس اپ میسیجز پر ڈسکس کرتے ہیں یا کال پر ڈسکس کر رہے ہیں۔ تو برائے مہربانی آپ ہی ہمارا علاج کر لیں۔ تو پھر ایسے نوجوانوں کے لیے میں نے یہ ایک پیکیج بنایا ہوا ہے، میں یہ میڈیسن ان کو بھیج دیتا ہوں۔ تو اس میڈیسن میں معجون ہے، سفوف ہے، کیپسولز ہیں اور تلا ہے۔ تو یہ 1 ماہ کی دوائی ہے، تو یہ میں ان کو بھیج دیتا ہوں، اور اس کے ساتھ یہ جو پرہیز کی پرچی آپ کو نظر آ رہی ہے اسکرین پر، یہ پرہیز کی پرچی میں انہیں بھیج دیتا ہوں۔ تو 1 ماہ یہ میڈیسن کھانے سے اور یہ پرہیز رکھنے سے ان کے جسم میں مشت زنی سے جتنے بھی مسائل، امراض اور کمزوریاں پیدا ہوئی ہیں وہ سارے ٹھیک ہو جاتے ہیں اور ان کی صحت بحال ہو جاتی ہے۔ تو اگر آپ بھی مجھ سے یہ میڈیسن منگوانا چاہتے ہیں تو اسکرین پر دیے گئے نمبر پر مجھے ایک واٹس اپ میسیج بھیج دیں، میں آپ کو اس کی قیمت اور منگوانے کا طریقہ کار بتا دوں گا۔ لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ میں کیش آن ڈیلیوری پر اپنے پروڈکٹ سیل نہیں کرتا، تو لہٰذا کیش آن ڈیلیوری والے مجھ سے رابطہ نہ کریں۔ شکی مزاج لوگ اور کیش آن ڈیلیوری والے جو ہے نا ان سے میں معذرت خواہ ہوں۔ آپ کو میں نے یہ مشورہ پہلے دے دیا ہے کہ آپ اپنے علاقے کے کسی قابل اور بہترین طبیب کے پاس جائیں اور ان سے اپنا علاج کریں۔ میری جو یہ میڈیسن ہے یہ میں کیش آن ڈیلیوری پر سیل نہیں کرتا، لیکن جنہوں نے مجھ سے منگوانی ہے تو ان کو میں بھیج دوں گا، پیمنٹ ایڈوانس لے لوں گا اور اس کے بعد میں ان کو میڈیسن بھیج دوں گا۔ اور یہ میڈیسن ہر بندے کے لیے نہیں ہے، جو افورڈ کر سکتا ہے اور جو خود پر انویسٹ کر کے اپنی صحت میں بہتری لانا چاہتے ہیں، یہ انہی کے لیے ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو اور معلومات آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ مجھے دیجیے گا اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ حکیم محمد نعیم سائننگ آف۔ اللہ حافظ۔